बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। पाकिस्तान में इस वक्त आलमी वबा यानी कि कोरोना वायरस, जिसे कि कोविड-19 का नाम भी दिया जाता है, ये वायरस जो है ये पाकिस्तान में फैल चुका है। इस वक्त जो तादाद है वो हर मिनट और घंटे के हिसाब से बढ़ रही है। और इस वक्त अगर आप के करीब मुस्तनद केसेस हैं जो कि रिपोर्ट किए गए हैं, और पूरी दुनिया में भी ये तादाद जो है वो बढ़ती दिखाई देती है। दुनिया भर में तकरीबन 1,69,000 अफराद इससे मुतासिर हो चुके हैं। 6,513 अफराद जो है वो हलाक हो चुके हैं। यूरोप और अमेरिका में मरीजों की तादाद में मुसलसल इजाफा देखने को मिल रहा है, जबकि चीन, जहां से मुबैना तौर पर इस वायरस का आगाज हुआ था, वहां पर कमी देखी गई है। यूरोपीय ममालिक में कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद तकरीबन 35,000 से तजावुज कर चुकी है, जिनमें से 21,000 सिर्फ इटली में है, जहां वायरस से 1,268 अफराद की हलाकत की तस्दीक भी हो चुकी है। अमेरिका में इस वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 3,000 से जायद हो चुकी है, और पाकिस्तान में भी अब तक जो तादाद है वो 100 से या तकरीबन 150 के करीब कहा जा सकता है। और जो मुस्तनद अभी तक जराए बता रहे हैं वो है 137 की तादाद। बहरहाल एक जाहिर है कि इमरजेंसी की सी सिचुएशन है, पूरी दुनिया में इससे निपटने की तैयारियां की जा रही है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इसके इंतजामात क्या हैं, इस पे बहुत सारी बातें और बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। अब तक जो आलमी इदारे सेहत है उसने सिर्फ और सिर्फ सिंध हुकूमत की जो कारकर्दगी है, उसकी जो इंतजामात हैं उनको सराहा है, उसको काबिल तारीफ करार दिया है, जबकि बहुत सारे सवालात उठाए जा रहे हैं, मसलन पंजाब के हवाले से, कि जहां पे सिर्फ एक जो मुसद्दिका शख्स है उसकी तस्दीक यानी हुई है और वो वहां पे पाया जाता है। क्या 3,000 से जायद की तादाद जो कि ताफ्तान से ईरान के बॉर्डर से पाकिस्तान में आ चुकी, 853 जो है वो सिंध गए हैं, और जो बाकी हैं वो पाकिस्तान भर के दीगर जो इलाके हैं वहां पे गए हैं, जिसमें कि पंजाब में 1, बलोचिस्तान में 10, खैबर पख्तूनख्वा में 15, इस्लामाबाद में 4 हैं, और ये ताफ्तान से नहीं आए। गिलगित बल्तिस्तान में 5 के करीब हैं। तो अगर ये तादाद इस्लामाबाद को निकाल के देखी जाए तो 30 के करीब बनती है। 3,000 में से अगर 853 वहां थे, 30 यहां पे हैं, तो तकरीबन 893 अफराद बनते हैं। बाकी 2,000 अफराद कहां पे हैं इसका कोई पता नहीं। अभी थोड़ी देर पहले जफर मिर्जा साहब ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, लेकिन वो भी आपको सुनाते हैं, क्योंकि जफर मिर्जा साहब के पास लगता यही है, हमने उनसे राब्ते की भी बहुत कोशिश की, कोई ऑथेंटिक अभी तक जो सूरत हाल है कि कहां पे कौन से पॉइंट्स बताए गए हैं, बनाए गए हैं, कुछ तफसीलात हमें ना पंजाब से आ रही है ना वफाक से आ रही है। सिंध हुकूमत ने, कुछ वजीर आला सिंध ने एतराजात उठाए हैं, वो मैं आपको सुनवाई देती हूं, और उसके बाद जफर मिर्जा साहब ने जो जवाब दिए उस पर बात करते हैं। जरा सुनिएगा वजीर आला सिंध ने क्या कहा है। ताफ्तान में हमें बताया गया कि सिंध से 853 जायरीन हैं। क्वारंटीन का मतलब यह है कि एक बंदा एक कमरे के अंदर हो, वो 14 दिन बिल्कुल अकेला रहे, और ये काम फेडरल गवर्नमेंट का है, क्वारंटीन का हुकूमत बलूचिस्तान का नहीं है। तशवीश थोड़ी तब शुरू हुई जब हमारे यहाँ पॉजिटिव पेशेंट आ रहे हैं, वो कह रहे हैं हमारे यहाँ कोई पॉजिटिव ही नहीं है, ये टेस्ट कर रहे हैं। हमें कहा गया हम टेस्ट कर रहे हैं। अच्छा, जब नंबर्स देखे तो वो टेस्ट नजर नहीं आ रहे, फिर कहा गया जी नहीं वो फैसिलिटी नहीं है, हम टेस्ट, ये मतलब अलग अलग कहानियां की गई। 7-8 दिन बाद जब हमने इन्वेस्टिगेशन की और उनसे पूछा, इसके पहले तस्वीर तो देखा तो वो तो सब साथ बैठे हैं, चारपाई से चारपाई लगी हुई है, मिलजुल रहे हैं। तो ये क्वारंटीन नहीं था, ये तो खुदा ना खास्ता एक को है तो उन सबको लगना था उससे। ताफ्तान में जो जायरीन के लिए बंदोबस्त है उसके ऊपर सवाल उठाए हैं सीएम सिंध ने, और एक चार्जशीट है जो कि वहां के इंतजामात के हवाले से है। वहां पे नामुनासिब इंतजामात है, जिसकी बुनियाद पे अगर सिंध उनको कर रहा है, देख रहा है, और उसके बाद जो सूरत सामने सिंध में आई है, अगर पंजाब नहीं कर रहा तो ये एक बहुत ही ज्यादा खबरदार रहने वाली सिचुएशन है। इसका जवाब जफर मिर्जा साहब क्या देते हैं और किस तरह से वो चीजों को पॉइंट आउट कर रहे हैं, जरा देखिएगा। जफर मिर्जा साहब ने थोड़ी देर पहले जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें क्या फरमाया। तफ्तान एक बड़ी दूर अफ्तादा और बड़ी मुश्किल जगह है। वहाँ पे हमने बहुत मेहनत के साथ एक क्वारंटाइन बनाया और वहाँ पे लोग रहे। वो कोई आइडियल जगह नहीं थी उनको रखने की, एक सिस्टम के तहत वहाँ से निकाला। मैं नहीं समझता कि इसमें कोई किसी को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराना, या और मेरा नहीं ख्याल कि वज़ीर आला साहब ने भी ये बात इस अंदाज में की होगी। उन्होंने ये जो फैसला किया वहाँ पे उनको दोबारा क्वारंटाइन करने का, बेहतर हालात में, बहुत अच्छा फैसला है। उनके टेस्ट किए, बहुत अच्छा फैसला है। हमें उसमें पॉजिटिव मिल गए, अच्छी बात है हमें मिल गए, क्योंकि अगर ये ना मिलते
تو یہ اسی طرح اپنے گھروں میں چلے جاتے اور بیماری پھیلاتے. سمجھ نہیں آتا یہ کس قسم کی جسٹیفیکیشن ہے کہ اگر ان کو پازیٹیو مل گئے تو بہت اچھی بات ہے, نہیں ملتے تو یہ جا کے بیماری پھیلاتے. یہی وہ سوال ہے جو کہ پنجاب کے KPK کے اور باقی جو گلگت بلتستان کے حوالے سے سوالات اٹھائے جا رہے ہیں کہ کیا وہاں پہ کوئی مریض نہیں ہے. تیمور جھگڑا صاحب جو کہ وزیر ہیں, وزیر صحت ہیں KPK, انہوں نے 15 مریضوں کی جو ہے وہ تصدیق کی ہے, لیکن کیا یہ صرف 15 ہیں, اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے. آج کے اس پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب لیاقت شاہوانی صاحب جو کہ ترجمان ہیں بلوچستان حکومت کے, کوئٹہ سے ہمیں جوائن کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ لیاقت صاحب. نفیسہ شاہ صاحبہ مرکزی سیکرٹری اطلاعات اور رکن قومی اسمبلی اس وقت ہمیں خیرپور سے جوائن کر رہی ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی سے ان کا تعلق ہے. محترمہ اندلیب عباس صاحبہ پاکستان تحریک انصاف کی رکن قومی اسمبلی ہے اور ایک جانا مانا نام ہے, بہت شکریہ. اور مصدق ملک صاحب جو کہ پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینیٹر ہیں, خود ان کا اپنا کافی دیکھ چکے ہیں, یہ ڈاکٹر ہیں اس لیے ان کو پتہ بھی ہے بہت سی چیزوں کا. ان سے بھی بات کریں گے. آپ سب لوگوں کا بہت. لیاقت شاہوانی صاحب آپ کے پاس, لیاقت صاحب بتائیے گا کہ کیوں تافتان کے اندر اس طرح کے بندوبست نہیں ہے؟ کیا کرنطینہ صرف یہی ہے کہ آپ نے کچھ لوگوں کو چند ٹینٹوں کے اندر رکھ دینا ہے, ان کی چارپائیاں جوڑ دینی ہے, اور یہ چارج شیٹ ہے جو کہ CM سندھ نے آپ کی حکومت اور وفاقی حکومت کے اوپر اٹھائی ہے, کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں CM سندھ صاحب ہمارے لیے قابل احترام ہیں, لیکن ان کے جو یہ الزامات ہیں بالکل غیر مناسب ہیں. عاصمہ بلوچستان گورنمنٹ نے جو ہی ایران سے یہ نیوز بریک ہوا کہ ایران میں کرونا کی وجہ سے اموات واقع ہوئے ہیں, ہم نے فوری طور پہ بارڈرنگ ڈسٹرکٹس میں ایمرجنسی امپوز کی. ہم نے 10,000 ماسک ارینج کر کے 24 گھنٹے میں بارڈر ڈسپیچ کرائے. FELTP ایکسپرٹ ڈاکٹرز وہاں پہ ہم نے پوسٹ کیے. فوری طور پہ کرونا وائرس کے ساتھ نمٹنے کے لیے ان ارینجمنٹس آپریشنز کے لیے 20 روپے ریلیز کیے. بارڈر پہ اب سمجھنے کی ضرورت ہے آسمہ کہ ہمارے بارڈر جو ہے تفتان بارڈر کوئی ویل اسٹیبلشڈ کوئی ٹاؤن نہیں ہے. وہاں پر ایک کی فیسلٹی پہلے موجود تھی جس کو پاکستان ہاؤس کہا جاتا ہے, اور پاکستان ہاؤس میں 2,000 افراد رکھ سکتے تھے, اس سے زیادہ اس میں گنجائش نہیں. ہوا یہ کہ بلوچستان گورنمنٹ نے ایران وزیر اعلیٰ بلوچستان نے ایرانی ایمبیسیڈر سے ٹیک اپ کیا, ان سے گزارش کی کہ جو افراد 8,000 کے قریب افراد پاکستانی ایران میں ہیں, انہیں آپ جو ہے ایران میں کوارنٹین کی فیسلٹی پرووائڈ کر کے کلیئر سرٹیفکیٹ ایشو کر کے اس کے بعد ہماری طرف بھجوائیں. 2 دفعہ ہم نے گزارش کیا لیکن انہوں نے اس پروپوزل کو انٹرٹین نہیں کیا. بلوچستان گورنمنٹ نے یہ کہ بلوچستان کے راستے جو انٹری ہے ایران میں ہم نے اس کو بین کیا جو آج تک انٹیکٹ ہے. جی اب جو بارڈر ریگولیشن ہے, بارڈر ریگولیشن لیاقت صاحب ایک سیکنڈ, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیٹ واز اے بیڈ آئیڈیا کہ آپ تافتان بارڈر کے اوپر ان کو رکھیں. آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ برا آئیڈیا تھا, یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, وہاں نہیں رکھنا چاہیے تھا, یہ آپ تسلیم کرتے ہیں کیونکہ وہاں پہ تو ناکافی سہولیات تھی. جب یہ بات پتا تھی تو پھر وہاں پہ کیوں فیصلہ کیا گیا کہ لوگوں کو رکھا جائے؟ اب جو سندھ کی طرف بھجوا رہے ہیں پہلے بھی بھجوائے جا سکتے تھے, مختلف صوبوں کو وہاں انتظامات کروائے جا سکتا تھا ان سب زائرین کا. Asma, it was not bad idea. It was a decision in emergency. ڈائریکٹ ہم اس لیے نہیں بھجوا سکتے تھے کہ ایران بارڈر سے اگر آپ کسی کو کرنٹین میں رکھ کے بغیر ڈائریکٹ بھجواتے تو ایران بارڈر سے سندھ تک یا پنجاب تک یا اسلام آباد تک جو لوگ پہنچتے وہ ظاہر ہے بسوں میں 20-25 گھنٹے نہیں بیٹھ سکتے تھے, کہیں وہ اتر جاتے, واش کی ان کو فیسلٹی چاہیے ہوتی. تو اس خدشے کے پیش نظر ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ کوارنٹین میں انہیں ہم رکھیں گے. کسی میں اگر سمٹم ڈیٹیکٹ ہوتے ہیں تو پھر ان کے بلڈ سیمپل لے کے ایک ایک خیمے میں کتنے لوگوں کو آپ نے رکھا؟ آپ نے ایک ایک خیمے میں کتنے لوگوں کو رکھا؟ اور وہاں سے جو تصویریں آ رہی ہیں انتہائی گندگی ہے وہاں پہ, تو بندوبست تو ہونا چاہیے تھا لیاقت صاحب, نہیں؟ جی مکمل ہم نے بندوبست کیا ہے. 3 ہفتے ان افراد کو 6,400 افراد ہم نے اسکریننگ کیے. 4,600 افراد ہم نے 4 ویل اسٹیبلش کوارنٹین سینٹرز میں رکھے ہیں. ان کو ہم نے کک فوڈ فراہم کیے, ہم نے بیڈز فراہم کیے. 100 جو پورٹیبل ٹوائلٹس ہیں وہ ہم نے فراہم کیے. پری فیب کے کنٹینرز بنائے. ان سب کی اسکریننگ کی گئی. FLT ڈاکٹرز وہاں پر پوسٹ کیے. 10,000 اچھا, اب تک کتنے لوگ آ چکے بارڈر؟ کتنے لوگوں نے کراس کیا لیاقت صاحب؟ اب تک کتنے لوگوں نے بارڈر کراس کر لیا ہے؟
6,600 अफराद। 6,600, जिनमें से 853 सीएम कह रहे हैं कि सिर्फ सिंध में गए हैं, बाकी जो तकरीबन 5,000 हैं वो किधर गए हैं? नफीसा, आपके पास क्या इत्तला है इस बारे में? और क्या 2,000 बिस्तरों का, चीन ने 1,000 बिस्तर का बंदोबस्त किया था कुछ ही अरसे में, लेकिन सिंध हुकूमत ने 2,000 बिस्तरों का किया है। तो आप समझती हैं कि इस वक्त सिंध एक्सपेक्ट कर रहा है कि कुछ और लोग भी आएंगे और ये सूरत हाल और खराब हो सकती है? देखिए, मेरे नजदीक जितनी इमरजेंसी कोरोना के हवाले से जनरल है, उतनी ही इमरजेंसी इस वक्त जो ताफ्तान से जो लोग बॉर्डर क्रॉस करके मुख्तलिफ सूबों में गए हैं, वो उससे शायद कई ज्यादा इमरजेंसी, बिकॉज ये अब टर्निंग पॉइंट होगा। बहुत अफसोस से कहना पड़ता है कि बलूचिस्तान अलग बात करता है, सिंध अलग बात, अपनी हिकमत अमली की बात करता है, केपी अलग रिलीज करता है फिगर्स, पंजाब अलग करता है, वफाक किधर है? वफाक का मेजर जो रोल था, जो उसको रिकॉग्नाइज करना था, वो गेट कीपिंग का था कि आपको अपने बॉर्डर जो है वो एयर रूट से हो, वो रेल रूट से हो, या वो लैंड रूट से हो, आपको वो बॉर्डर सिक्योर करने थे। एक टास्क था। कहीं भी वफाक ने, ख्वाह वो एयरपोर्ट्स हो, ख्वाह वो रेल के पोर्ट्स हो, या वो लैंड रूट्स हो, कहीं भी वफाक ने अपना किरदार अदा नहीं किया। और ये मुझे कोई बताए, अगर पीटीआई का इधर है या जफर मिर्जा बताए, क्वेश्चन तो वजीर आजम से बनता है, लेकिन वो मुंह छुपा छुपा के पता नहीं कहाँ वो क्वारंटीन में है। मुझे ये बताया जाए कि अब तक उन्होंने क्या ये ताफ्तान के लोगों को, पहली बात तो ये 3 हफ्ते वहां ताफ्तान में अगर आपके पास एडिक्वेट इक्विपमेंट नहीं थी तो क्यों रखा आपने? फिर ये किसने फैसला किया है कि इन लोगों को अपने अपने सूबों में भेजे? ठीक, ये क्यों फैसला हुआ? बिल्कुल, अच्छा, बिल्कुल, ये नफीसा, ये वैलिड क्वेश्चन है। मैं क्विकली पंजाब का भी पूछूं। नफीसा, आपने होना चाहिए था, सही बात है, सही बात है। फेडरल गवर्नमेंट ने क्यों नहीं इन्वॉल्व किया? फेडरल गवर्नमेंट खुद होती, बलूचिस्तान को क्यों गए? और यारो मददगार, मुसद्दिक साहब, पास क्या कैपेसिटी है? मुसद्दिक साहब, सिंध में तो चले, सिंध में तो हुकूमत संभाल रही है सर। पंजाब की सूरत हाल, सिर्फ एक वजीर है, इसको हम एक शख्स है जिसको कि हुआ है इस वक्त कोरोना का। इसका मतलब ये कि सब अच्छा है, पंजाब के अंदर कोई खास मसला वहां पे नजर नहीं आता। क्या वहां पे ऐसी फैसिलिटीज रखी गई हैं, हॉस्पिटल्स के अंदर ऐसी चीजें हैं कि हम समझें कि अगर कोई और भी मरीज वहां पे आते हैं तो वो डायग्नोस हो सकते हैं, उनका पता चल सकता है? मुसद्दिक साहब, देखिए, अभी थोड़ी देर पहले जो तर्जुमान है बलूचिस्तान के, उन्होंने बताया कि 6 या 8 हज़ार लोग आए हैं, जिनमें गालिबन कितने जी? 6,000। अगर 6,000 में से 1,000 या 1,200 सिंध गए हैं तो इसका मतलब है बाकी तमाम मुख्तलिफ सूबों में गए हैं। और पंजाब भी आए होंगे। पंजाब से बहुत से ज़ायरीन हैं जो ईरान जाते हैं अकीदत की वजह से। तो ये बड़ी अजीब सी बात लगती है कि सिंध में तो इतने ज़्यादा केसेस आपको नज़र आ गए, लेकिन फॉर सम ऑड इनफ रीज़न पंजाब में आपको कोई केस जो है वो नज़र नहीं आ रहा, कोई डायग्नोज नहीं हो रहा, कोई अभी तक आपके सामने कैसी खबर नहीं आई। अगरचे आज सुबह से कुछ रूमर्स चल रही थी, मैं उनको आगे बढ़ाना नहीं चाहता जब तक तस्दीक ना हो जाए, लेकिन सुनने में ये आया है कि कुछ लोग जो हैं वो ICU वार्ड में मुंतकिल कर दिए गए। अब सवाल ये पैदा होता है कि ऐसा क्यों हो रहा है। मैं आपको थोड़ी सी ये बता दूं कि ये वायरस एक्ट कैसे करता है। तो जब हम आज अभी आपने थोड़ी देर पहले नंबर दिया कि गालिबन 140 लोग जो हैं उनकी तो इस वायरस की जो खास जो अहम नुक्ता है वो ये है कि तकरीबन 1 से 14 दिन तक, एवरेज 5 दिन तक जिनको भी ये वायरस अफेक्ट कर चुका होता है उनमें कोई सिम्टम नहीं होता। सिम्टम ना होने का मतलब ये नहीं कि वो बीमारी फैला नहीं रहे होते, लेकिन ना उनको नज़ला होता है, ना जुकाम होता है, ना बुखार होता है, तो वो खामोशी से इसको वायरस को ट्रांसमिट कर रहे होते हैं। जहाँ बैठते हैं, जहाँ छींकते हैं, वहां पे वो वायरस उसके जरिए ट्रांसमिट हो जाता है। 140 का मतलब ये है कि इस वक्त लगभग 700 लोग ऐसे हैं, अगर एक हुई है, जो एसिम्प्टोमेटिक हैं और आम लोगों में घूम फिर रहे हैं और वायरस फैला रहे हैं। अगर ये एक हफ्ते में 10 लोगों को इन्फेक्ट करें तो अगले हफ्ते 7,000 हो जाएंगे, उससे अगले हफ्ते 70,000 हो जाएंगे और उससे अगले हफ्ते 7 लाख हो जाएंगे। और ये जो मैं बात आपको कह रहा हूँ
یہ بالکل اسی طرح ہوئی ہے کہ 1 یا 1.5 مہینے میں پہلے کیس سے 1 لاکھ کیسز تک جو پہنچے ہیں چین میں، وہ اسی طریقہ کار سے بالکل یہی بات ہے ڈاکٹر صاحب. یہ بڑی امپورٹنٹ آپ نے بات کی کہ اگر آپ کی بات کو مد نظر رکھا جائے اندلیب، تو یہ تو بڑی پریشانی والی بات ہے کہ پنجاب حکومت یا تو چھپا رہی ہے، یا پھر یہ ہے کہ لوگ ان کو رپورٹ نہیں کرے، یا ان کو پتہ نہیں ہے کہ لوگ جو ہیں پنجاب میں، کیونکہ یہ زائرین کی بڑی تعداد وہاں پہ گئی ہے. تو کیا ہمیں اب گھبرانا نہیں چاہیے؟ کیا ہمیں پریشان نہیں ہونا چاہیے تاکہ جو باقی جو صوبے ہیں وہ بھی اس کی بہتر بندوبست کریں جس طرح سے سندھ نے کیا ہے؟ اندلیب. جی آسما، اس کے 2 پہلو ہیں. ایک تو یہ کہ یہ واقعی میرے خیال ہے انپریسیڈنٹڈ ایک عالمی وبا ہے، 157 ملکوں میں ہے، اور اس میں جو ہم نے دیکھا ہے لرننگ کرو وہ یہی ہے کہ یہ ایک جسٹیشن پیریڈ ہوتا ہے، اس کے بعد یہ اسپراؤٹ کرتی ہے. چین جو ہے وہ شاید اب جا کے اس کا نیچے آنا شروع ہوا ہے، اور چین آپ کو پتہ ہے، یا یو ایس سے آپ کو پتہ ہے، یا یورپ آپ کو پتہ ہے، وہ ہم سے کوئی 100 سال آگے ہیں، اور ان کی جو ہیلتھ فیسلٹیز ہے اور پریپیئرڈنس ہے وہ ہم سے بہت آگے ہے. چاہے کوئی بھی اسٹیٹسٹکس آپ اٹھا لیں، یو این کی اٹھا لیں، جس ورلڈ بینک کی اٹھا لیں، وہ آپ کو بتاتی ہیں کہ یہ خطہ جو ہمارا ہے، اور اس میں پاکستان ان اسپیسیفک، اس کی جو ہیلتھ کیپیسٹی ہے اور کیپیبلٹی ہے وہ تو بہت پیچھے ہے، اور وہ اب سے نہیں، وہ بہت دیر سے ایسے ہے. تو اب یہ جو آیا ہے اس میں میرا کہنا یہ ہے کہ جتنے لوگ اس پہ انوالوڈ ہیں، چاہے وہ سندھ کے ہیں، بلوچستان کے ہیں، پنجاب کے ہیں، کے پی کے ہیں، چاہے وہ ڈاکٹرز ہیں، نرسز ہیں، پیرا میڈکس ہیں، ورکرز ہیں، ایک تو ہمیں ان سارے صوبوں میں ان سب کو، چاہے وہ گورنمنٹ آفیشلز ہیں، وی مسٹ سلوٹ دیم اینڈ گیو دیم a pat on the back. کیونکہ دیکھیں جس طرح کی، یہاں تو ہم ان کو کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ نے کوئی کام نہیں کیا اور آپ بالکل فضول بیٹھے ہیں اور یہ کام کر رہے ہیں اور آپ وہ نہیں کام کر رہے، کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے یو ایس اور باقی آر اسٹرگلنگ، تو یا تو ہمیں وہ نظر آتا ہے، یا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایز اے نیشن وی ہیو ٹو فائٹ اٹ ٹوگیدر. خامیاں ہر جگہ ہیں، اور خامیاں پلینگ اپ بیکاز obviously جب آپ نے اتنے سالوں سے انویسٹمنٹ نہیں کی، اور جنہوں نے انویسٹمنٹ کی وہ اسٹرگل کر رہے ہیں، تو ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ یہ میں ہوں یا وہ ہے یا یہ ہے. میرا یہ کہنا ہے کہ ہمیں متحد ہو کے، بالکل ٹھیک بات ہے اندلیب، بالکل اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے. دو رائے صرف اس پہ ہے کہ کیا پنجاب حکومت نے مناسب انتظام کر رکھے کہ نہیں، کیا مناسب انتظامات ہیں کہ نہیں، کیونکہ ہمیں سر دست کوئی مناسب انتظام نظر نہیں آ رہا. جو ہم نے میڈیا رپورٹس دیکھی ہیں، جو ہم نے لوگوں سے بات کی ہے، ہمیں نظر نہیں آ رہا کہ پنجاب کے اندر بھی کوئی خاص اقدامات یا انتظامات جو ہیں وہ کیے گئے ہیں. کے پی کے اندر 15 لوگ سامنے آئے ہیں، لیکن کیا یہ صحیح نمبر ہے؟ کیا وہاں آج چیف جسٹس صاحب نے فرمایا کہ کے پی کے اندر تو جو ہے وہ مناسب انتظامات ہی نہیں ہیں. تو مجھے بتائیے کہ پھر سوالات تو اٹھیں گے. دیکھیں سوالات تو ہر جگہ اٹھیں گے، اور یہ سوالات بہت دیر سے اٹھ رہے ہیں، اور ہم وی ہیو بین فاؤنڈنگ وانٹنگ ان ایوری، آپ وہ ملینیم ڈیولپمنٹ گولز دیکھ لیں، ہیلتھ کے کوئی بھی، تو یہ تو بہت بڑی ایک چیز ہے. لیکن اس کے اندر میں آپ کو ایک ریکویسٹ بھی کروں گی کہ اس وقت چونکہ آپ لاہور کی بات کرتی ہیں، میں لاہور میں بیٹھی ہوں، آپ کو پتا ہے کہ یہ سارے جو مین ہاسپٹلز ہیں یہ تو بنائے ہوئے گوروں کے، لیڈی ویلنگٹن، میو، آپ گنگا رام دیکھ لیں، ہماری فیسلٹیز اتنی پرانی، ہاں ان کو ہم نے اپڈیٹ کیا ہے، لیکن میرا خیال ہے کہ بہت کچھ اور کرنے کی ضرورت ہے. میں چاہتی ہوں فائٹ کی بجائے جی اندلیب we have to fight the virus. بالکل اچھا، بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں، سب ہمارے پاس اتنے انتظامات نہیں ہیں. لیکن بریک کے بعد میں ضرور یہ پوچھنا چاہوں گی کہ اسلام آباد کے اندر کون کون سے پوائنٹس ہیں. ہم نے ظفر مرزا صاحب کو بارہا رابطہ کیا کہ وہ ہمیں بتائیں، کم از کم ڈیٹیل بتائیں، ہم اناؤنس کر سکیں، لیکن ابھی تک ہمارا ان سے کوئی رابطہ نہیں ہوا ہے. اور آپ لاہور کے بھی بتا دیجئے کہ کون کون سے پوائنٹس ہیں کہ لوگ وہاں جا کے اپنے ٹیسٹ کروائیں. کیونکہ ابھی میں وزیر صحت کو سن رہی تھی، یاسمین راشد صاحبہ کو، وہ فرما رہی ہیں کہ ان کے پاس کوئی، انہوں نے نام نہیں لیا کہ کون کون سی جگہوں کے اوپر پوائنٹس ہیں، لوگ جائیں وہاں پہ. اور یہی حال ظفر مرزا صاحب کا ہے، ان سے بھی پوچھا گیا. تو ایک بریک کے بعد اس پہ ضرور بات کریں گے، آپ ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। डॉक्टर मुसद्दिक मलिक साहब के पास जाते हैं। डॉक्टर साहब, आपने सुना फैसिलिटीज़ की बात की हैं, अंदलीब ने बिल्कुल सही बात है, ज़ाहिर है फैसिलिटीज़ उस तरह की नहीं हैं। ये सवाल आपसे भी बनता है, डेंगू का मुकाबला किया पिछली हुकूमत में, पिछले दौर में, तो क्या फैसिलिटीज़ मौजूद नहीं थी और नहीं थी तो किस तरह से मुकाबला किया और अब क्या क्या होना चाहिए था जो कि नहीं हुआ? देखिए, अगर मैं थोड़ा डेंगू पे बात करूंगा तो बात बड़ी सियासी तौर पे पोलराइज हो जाएगी, क्योंकि मुकदमा मैं ये पेश करूंगा कि डेंगू जिस पे आज तक कोई कंट्रोल नहीं कर सका, जब हमने कर लिया तो मौजूदा हुकूमत क्यों नहीं कर पा रही। तो फोकस इस बात पे करते हैं कि इस वक्त हुकूमत क्या क्या चीज़ें कर सकती है, रादर देन कंपेयरिंग, जिससे कोई कंस्ट्रक्टिव बात नहीं होगी, सिर्फ सियासी बात होगी। मेरा ज़ाती ये ख्याल है कि फौरी तौर पे वफाकी हुकूमत को 8 अरब रुपए मुख्तस कर देने चाहिए। इसको फ्रंट लाइन वॉर डिक्लेयर करके सेहत की फौरी तौर पे ये पैसे मुख्तस कर देने चाहिए। मैंने अभी आपको रफ्तार बताई है कि किस रफ्तार से ये वबा फैलेगी मुख्तलिफ जगहों पे। अब मैं आपको ये बता रहा हूँ कि 5% लोग जो हैं अमेरिका जैसी जगह पे, जहाँ पे सेकेंडरी और टर्शरी के बेहतरीन फैसिलिटीज़ होती हैं, वहाँ पे भी 5% लोग जो हैं वो ICU के अंदर जाते हैं, जहाँ पे रेस्पिरेटर्स की ज़रूरत होती है, इंट्यूबेटर्स की ज़रूरत होती है। एग्जैक्टली जी, ठीक है ना जी। तो इसका मतलब ये है कि अगर हमारे ये वबा उसी तरह फैलती है जिस तरह मैं कह रहा हूँ, तो तकरीबन जब 7 लाख लोगों तक या थोड़ा सा बढ़ जाएगी तो हमें 3.5 लाख ICU के बेड्स चाहिए होंगे, या 3.5 लाख ऐसी फैसिलिटीज चाहिए होंगी जहाँ पे रेस्पिरेटर्स हों, जहाँ पे इंट्यूबेटर्स हों, जहाँ पे आइसोलेशन की जा सके। हमें 3.5 लाख के करीब स्टाफ चाहिए, नर्सेज चाहिए, डॉक्टर्स चाहिए, जिनके पास वो तमाम हिफाजती लिबास हो, वो मास्क हो, जिनकी वजह से वो सेहत लोगों जो कि अभी पंजाब में नहीं है। आप कह रहे हैं कि अभी वहां पे जाहिर है कि इतनी बड़ी तादाद में तो ना वेंटिलेटर्स हैं ना। मेरे पास इंफॉर्मेशन तो नहीं है, तस्दीक शुदा नहीं है। मुझे कल एक डॉक्टर ने बताया कि हमारे पास 1200 के करीब रेस्पिरेटर्स हैं इस वक्त। तो कहाँ 1200 और कहाँ 3.5 लाख। तो अगर आप ये तमाम प्रोक्योरमेंट के जो मामलात हैं, जिस तरह हम प्रोक्योर करते हैं पेपरा रूल्स के तहत, इसको इमरजेंसी में सस्पेंड करें और फौरी तौर पे 3-4 लाख मास्क, रेस्पिरेटर्स और इस तरह की चीज़ें फौरी तौर पे मंगवाएं, और आप फैसिलिटीज बनाएं। बेशक वो हस्पताल ना हो, बेशक वो हस्पताल से मुल्हिक इलाके जगह हों, जहां पे आप लोगों को ये रेस्पिरेटर्स और ये तमाम फैसिलिटीज एटलीस्ट ICU वाले पेशेंट्स को फराहम कर सकें। तो मेरे ख्याल में हम इस जंग में बिल्कुल अंदलीब हम देख रहे हैं कि जो डॉक्टर साहब ने बताया, हम देख रहे हैं कि मीटिंग्स पे मीटिंग्स हो रही हैं, इस्लामाबाद में भी हो रही है, लाहौर में भी हो रही है, KP में भी हो रही है, GB में भी हो रही है, लेकिन हमें ऑन ग्राउंड चीज़ें उतनी एक्टिव दिखाई नहीं देती। और फिर मैं बार बार मेंशन कर रही हूँ जो हमें सिंध में नज़र आती हैं। तो सिंध ने शुरू में इसको देख लिया, उसके मुताबिक इकदाम किए। क्या हम स्टेट ऑफ डिनाइल में रहे, पंजाब के अंदर स्टेट ऑफ डिनाइल में रहे, वफाक में स्टेट ऑफ डिनाइल में रहे, और यहाँ जफर मिर्जा साहब के ऊपर खुद इल्ज़ाम है इतना बड़ा कि उन्होंने मास्क जो है वो बाहर भेज दिए। क्या पाकिस्तान को मास्क की ज़रूरत नहीं थी, और क्यों बाहर भेजे गए वो सारे 20 लाख के करीब, या कितने बड़ी अमाउंट, बड़ी तादाद है उन मास्क की? मैं आपके दो तीन सवालों का जवाब दूंगी। पहली बात, आपने कहा कि जी कोई नाम नहीं पता चल रही है। लिस्ट जो है ये हर तरफ है। इसमें जो पंजाब के अंदर सर्विसेज हॉस्पिटल है, और पूरे पंजाब में 5 हॉस्पिटल्स हैं। शेख जायद है, अल्लामा इकबाल है, सर्विसेज है, इस्लामाबाद के अंदर पिम्स है, सिंध के अंदर सिविल हॉस्पिटल कराची है, जिन्ना पोस्ट ग्रेजुएट है, बलूचिस्तान के अंदर फातिमा जी। तो ये पूरी लिस्ट है, और इसमें आप बिल्कुल कहेंगी कि सब कुछ है। नो, क्योंकि हमारे पास, जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आपने हेल्थ केयर में इन्वेस्ट नहीं किया तो ओवरनाइट तो कुछ नहीं होना, नंबर 1। नंबर 2, जो आप कह रही हैं कि जी आपको सिंध में नजर आ रहा है, ऑल प्रेज टू देम। एंड जैसे मैंने कहा, मेरे सारे भाई हैं, मेरे सारे जानने वाले हैं, हमें और भी सपोर्ट करना चाहिए उनको। डॉक्टर साहब ने फंड्स का कहा, बिल्कुल सही कहा। इस वक्त 5 बिलियन रुपीस जो है वो मुख्तस किए गए हैं, और इससे बहुत ज्यादा चाहिए, बहुत ज्यादा चाहिए। 1 लाख वेंटिलेटर जो पिछले 30 साल में नहीं आया, वो हमें अभी चाहिए, लेकिन वो ऑब्वियसली ओवरनाइट नहीं आएगा, आहिस्ता आहिस्ता उसको मंगवाएंगे। मैं बार बार ये कहूंगी कि ये एक ऐसी वबा है जिसमें अमेरिका और लंदन और सबको इस वक्त विद ऑल देयर सिस्टम्स
مسئلہ ہے. ہمیں ایک دوسرے کو سپورٹ کرنا چاہیے, بلکہ میں پبلک کو بھی کہوں گی, اب یہ آگہی مہم تو ہم نے چلا دی ہے کہ جی صابن دے, یہ دے, وہ جو ہماری 60% پاپولیشن ہے اس کو پتا ہے, لیکن ان کے پاس صابن بھی نہیں ہوتی. ہمیں ایز انڈیویجولز اپنے گھروں میں صابنیں دینی چاہیے, کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے. نیشنل کاز ہے, سارے مل کے فائٹ کریں گے, کیونکہ ہاتھ دھونا اور ڈسٹنس رکھنا بیسٹ پریونٹیو میجر ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. صابن بھی دینا چاہیے اور ظاہر بنیادی سہولیات صحت کی وہ بھی دینی چاہیے, اپنے گھروں میں دینے چاہیے. لیاقت صاحب, ہمیں خود کوئی بھی گورنمنٹ ہوتی, چاہے امریکہ کی ہوتی, چاہے ہوتی, یہ اتنی بڑی وبا کو بالکل ہے. اٹلی میں تو وینٹیلیٹرز ہی نہیں تھے نا, وہ اور ہمیں اس کو یورپ بھی تیار نہیں تھا, مسئلہ بنا کے وار فوٹنگ پہ ڈیل کرنا چاہیے. بالکل صحیح بات ہے, لیکن ظاہر ہے کہ 2 سال سے پی ٹی آئی کی حکومت ہے, پنجاب میں بھی, وفاق میں بھی, یہاں بھی سوال تو اٹھے گا نا کہ کیوں یہ سب چیزیں نہیں تھی, کیوں ہیلتھ کیئر کے اوپر جو ہے وہ ٹائم اور چیزیں انویسٹ نہیں کی, کیوں آپ کے جو مشیر صحت ہیں ان کے اوپر اتنے سوالات اٹھ رہے ہیں, ان کے اوپر کارکردگی پہ سوال اٹھ رہے ہیں, ان کو بیسک چیزوں کا نہیں پتا, انہوں نے تافتان میں کیوں لوگوں کو بند کر دیا. وہ جو ماسک والی بات آپ نے کہی ہے, بالکل صحیح بات ہے. ہاں جی اندلیب, ماسک کی میں آخری بات, دیکھیں یہ دس از ویری انفیئر آن دا, دیکھیں آپ کو بھی پتا چلا کہ جی وہ اس وقت چونکہ چین کے بہت مسئلہ تھا, چین نے ریکویسٹ کی, چین نے خود جو ان کے آفیشیل ٹینڈر جو انہوں جن سے وہ لیتے تھے ان کو کہہ کے ان سے لیے, اور وہ لیگل نوٹس بھجوا رہے ہیں. جس ظفر مرزا اس بات پہ چین نے خود چوز کیا, اچھا کیونکہ وہ چلے اچھا ہوا آپ نے کلیریفائی کر دیا اس کا. یہ تو ینگ سٹوڈنٹس جو ڈاکٹرز ہیں انہوں نے پٹیشن کے بعد. لیاقت صاحب آپ بتائیے گا کہ یہ جو آپ بتا رہے تھے وہاں پہ تقریباً 6000 لوگ یہاں پہ آئے ہیں, اس کی بائیفیکیشن کیا ہے آپ کے پاس, اور کتنے لوگ ابھی ایکسپیکٹڈ ہیں جو کہ آپ ایران سے پاکستان لا رہے ہیں مزید لوگ؟ لیاقت صاحب 600 افراد کوارنٹین سینٹر میں رہے, ٹھیک, 14 روزہ مینڈیٹری مدت پورا کرنے کے بعد 1828 افراد کو ان کے ریسپیکٹو ڈسٹرکٹ اور صوبوں میں ہم نے بھجوا دیا, جن میں سے 414 کا تعلق بلوچستان سے ہے, باقی 1400 کے قریب جو ہے ڈیفرنٹ پروونسز سے ہے. بلوچستان میں بھی جو 414 افراد آئے ہیں انہیں ہم نے گھر نہیں بھجوایا, بلکہ کوئٹہ کی جو کوارنٹین سینٹر ہے وہاں پہ ان کو رکھا ہے, ان کی فردر اسکریننگ بھی کی جا چکی ہے. اب ان سب کے بلڈ سیمپلز لیب میں ٹیسٹ ہوں گے, جو پازیٹیو آئے گا اس کو آئسولیشن فیسلٹی میں جو نیگیٹو آئیں گے انہیں فردر مزید کچھ دن آبزرویشن میں رکھنے کے بعد گھر جانے کی پرمیشن گرانٹ کر دی جائے گی. ٹھیک, یہ ایس او پیز ہے. اچھا اس میں ایک اور تفصیل کی ضروری ہے آسما, جی یہ بار بار آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ سندھ گورنمنٹ کی بڑی اچھی پرفارمنس ہے, آئی اپریشیٹ, بٹ بلوچستان گورنمنٹ اور سندھ گورنمنٹ وزیر جام کمال صاحب اور مراد علی شاہ صاحب کی پوزیشن میں فرق میں آپ کو بتاتا ہوں. اچھا میں بریک لے لوں, اس کے بعد فرق لیاقت صاحب بریک پہ جانا ہے مجھے, میں بریک کے بعد آپ سے فرق پوچھتی ہوں, لیکن ظاہر ہے وقت کم ہوگا. ہم صرف انتظامات کے اوپر آج کا پروگرام کر رہے ہیں کہ ہمیں انتظامات کرنے ہیں, یہ سندھ ہو, پنجاب ہو, یہ سب پاکستان ہے, اور پاکستان کو اس وبا کے ساتھ نمٹنا. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد واپس آئیں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. میں کوئکلی, کیونکہ بالکل تھوڑا سا وقت ہے, اس لیے میں لیاقت صاحب پہلے تو میں مختصراً جاننا چاہوں گی کہ آپ کے مزید بندوبست کیا ہیں, کہ آپ نے تافتان سے آگے کوئٹہ میں بھی کوئی سینٹرز بنائے ہیں یا صرف تافتان کی حد تک ہے, اور وہیں سے وفاقی حکومت جو ہے وہ شہریوں کو جس صوبے کے وہاں پہ بھجوا رہے ہیں؟ بلوچستان میں مجموعی طور پہ اب تک ہم نے 18 کوارنٹین سینٹر اسٹیبلش کیے ہیں. تمام ڈسٹرکٹ ہیلتھ کوارٹر ہاسپٹلز میں 4 رومز کے آئسولیشن رومز اسٹیبلش کیے ہیں. کوئٹہ میں 3 ہاسپٹلز میں مجموعی طور پہ 120 افراد کے لیے آئسولیشن رومز, آئسولیشن وارڈز, وینٹیلیٹرز, 32,000 ماسک, سرجیکل ماسک, میڈیسنز, یہ سارے ہم نے ارینجمنٹس کیے ہیں فیز 1 کے طور پہ. بلوچستان گورنمنٹ نے فیز 2 کے لیے بھی ڈیسیشن لے لیے ہیں, جس کے تحت اب ہر ڈسٹرکٹ ہاسپٹل میں 30 رومز کے آئسولیشن رومز اسٹیبلش. بہت ضروری ہے, بہت ضروری ہے. لیاقت صاحب, مصدق صاحب, آپ کیا کہتے ہیں, کیا کیا ہونا چاہیے فوری طور پہ؟ آسما یہ موقع دیجئے سندھ اور بلوچستان کی کمپیریزن, مجھے ایک منٹ دیجئے سر, ٹائم تھوڑا کم ہے اس لیے. جی پلیز, 3 نکات پہ آپ اس کو سمجھیں. نمبر 1,
बलूचिस्तान को ये सारे जो मामलात हैं अरेंजमेंट इमरजेंसी में करने पड़े, सिंध को नहीं करने पड़े। सिंध के पास उस वक्त 14 दिन थे, उनको पता था कि 14 दिन बाद ये क्वारंटीन से निकलेंगे सिंध के लोग, ये आएंगे सिंध, तो उनको अरेंजमेंट के लिए टाइम मिला। नंबर 2, हमने 4600 अफराद को क्वारंटीन सेंटर में मैनेज किया, अरेंज किया, लेकिन सिंध के पास सिर्फ 291 अफराद गए। अच्छा, लेकिन अभी बाकी जो वफाक तक आते आते तो बहुत सारे दिन थे ना, वफाक में क्यों नहीं किए, पंजाब में क्यों नहीं हुए? टाइम मिला और उन्होंने करना क्या, देखिए इस वक्त पाकिस्तान, बिल्कुल सही बात है सर, सही बात है, ये मगर करना है ना, हमने निपटना इससे, अरेंज किए थे। बिल्कुल सही है। मुसद्दिक साहब, क्या होना चाहिए, फिर मैं दलील से पूछूंगी जी। यस, डेडिकेशन देके हमने निपटना है, इसकी फेडरल गवर्नमेंट की ये डोमेन की क्वारंटीन, लेकिन हम आगे बढ़ के हमने ऑपरेशन संभाले।